हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू गाइस आर गुड। माय नेम इज़ नादिया और आज हम लोग बात करेंगे एम्पावरिंग आवर चिल्ड्रन, हाउ वी कैन एम्पावर आवर चिल्ड्रन। इस पे बात करने का मुझे ख्याल इसलिए आया क्योंकि पिछले दिनों से मैंने कुछ क्लिप्स देखे, एक ड्रामा सीरियल चल रहा है एंड आई एम हैप्पी कि पीपल आर शोइंग दीज काइंड ऑफ ड्रामास, बट आई डोंट नो द होल स्टोरी कि उस ड्रामे की सारी स्टोरी क्या है। What I know, जो मैंने कुछ क्लिप्स देखे, जिसमें एक क्लिप था कि the head of the family is actually diagnosed with cancer and he's about to die in a few months. तो वो अपनी वाइफ को सिखा रहा है कि कैसे मैंने गाड़ी के बारे में उसे बता रहा है, उसका बोनट खोल के उसके बारे में बता रहा है। इसके बाद ही वॉज शेयरिंग सम फाइल्स विथ हर, इंश्योरेंस की फाइल्स, प्रॉपर्टी की फाइल्स, और उसे बता रहा है कि कौन से पैसे कहाँ से आते हैं, बच्ची की फ़ीस कैसे देनी है, घर का ख़र्चा कैसे चलाना है। और इसी तरह एक क्लिप में वो अपनी बच्ची को सिखा रहा है कि उसने रोड कैसे क्रॉस करनी है। तो कुछ एक क्लिप था उनका जिसमें ही वॉज गेटिंग एंग्री कि वो अपनी फ्रेंड के साथ या अपनी एक रिश्तेदार के साथ वो बाहर शॉपिंग करने भी क्यों चली गई उससे पूछे बगैर। सो दिस इज़ एक्चुअली a reflection of our society. अगर आप इसको देखें तो दिस इज़ एग्जैक्टली something that happens in most of our households, जहाँ पे sometimes out of love, जैसे I also remember our father used to say कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ, you don't have to worry about anything, I'll manage, मैं संभाल लूँगा, हो जाएगा। And the same thing, our men, they take care of the things outside, तो उनको लगता है कि हमें इसके ज़िम्मेदार हैं, हमें ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू पुट द फूड ऑन द टेबल। तो हम इनको ईजी रखें, अपने बच्चों को ईजी रखें, अपनी बच्चियों को ईजी रखें। तो कुछ लोगों का ख्याल होता है यार जब हम लोग चले जाएंगे तो ऑटोमेटिकली ये लोग सीख लेंगे, खुद ही कर लेंगे जब पड़ेगी। बहुत दफ़ा आप लोगों ने देखा होगा, लोग कहते हैं कि हम पे भी जब पड़ी थी तो हमें आ गया सब कुछ, इन पे भी पड़ेगी तो आ जाएगी, सो अभी तो इन्जॉय करें ना, हमारे होते हुए तो ये लोग थोड़ा सा इन्जॉय करें। I won't say this is a bad approach. I would say कि ये this is a way of love, ठीक है, कि आपका ये प्यार है कि आप चाहते हैं कि आप अपने अपने ख़ानदान की हिफाजत करें। बट अब बहुत चैलेंजिंग होती जा रही हैं चीज़ें, और मेरा ये मानना है कि ये चीज़ें इससे पहले कि खुदा न खास्ता कोई क्रूशल स्टेज आए या हमें अपनी ज़िंदगी बीइंग पेरेंट्स, हमें अपनी ज़िंदगियों का नहीं पता कि व्हेन we're gonna लीव, तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि हम अपने बच्चों को बहुत सारा कुछ जो हम सीखा है, जो हमने ज़िंदगी से सीखा है, जो चीज़ें हम रोज़ करते हैं, जिसको हम जो प्रॉब्लम्स हम फेस करते हैं, एटलीस्ट वी टेल देम कि हाउ दे कैन फेस दोज प्रॉब्लम्स। उनको वो स्किल्स हम ज़रूर सिखाएं जो कि उनके आगे काम आएंगे। उन्होंने अपने तौर पे भी बहुत सारी चीज़ें वो सीखेंगे और उसको इम्प्लीमेंट करेंगे अपनी ज़िंदगी में, उनको जैसे जो चीज़ बेहतर लगेगी, लेकिन उसके साथ साथ जो चीज़ें हम रोज़ रोज़ उनको सिखा सकते हैं। अगर आप स्कूल को, क्योंकि हम मेजोरिटी बताएं, हम कहते हैं यार स्कूल जा तो रहा है, बहुत सारी चीज़ें ये सीख लेगा वहाँ से, तो वी डोंट हैव टू टेल देम एनीथिंग। प्लस हमें लगता है कि स्कूल के बाद इसके पास इतना टाइम नहीं है कि मैं इसके ऊपर, और बच्चा भी जो है वो तंग होता है इस चीज़ से कि यार मैं अभी स्कूल से आया हूँ, ट्यूशन से आया हूँ, मैं इतना जो है मेरा टाइम, अब फिर मुझे बैठा के तो ये कोई लेक्चर दे रहे हैं, मुझे कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो दिस इज़ समथिंग कि आपके पास इतना टाइम ही नहीं बचता। तो आई एम गोना टेल यू कि किस तरह आई हेल्प एम्पावर माई चिल्ड्रन। पिछले दिनों ऑन संडे वी वेंट टू, मेरी बहुत अच्छे कलीग हैं, वो अपनी फैमिली के साथ ऑस्ट्रेलिया से आए हुए थे, तो ही वांटेड टू मीट विद अस। तो उनकी मिसेस मुझसे पूछ रही थी कि अच्छा आप होम स्कूलिंग करते हैं तो फिर आप सारा दिन क्या करते हैं और आप कहाँ जाते हैं। तो जब उन्होंने पूछा कि आप हम क्या करते हैं, तो इट वाज काइंड ऑफ डिफ़िकल्ट फॉर मी टू एक्सप्लेन टू हर कि हम अगर पढ़ाई की बात होए तो हम क्या करते हैं, और जो चीज़ें आई थॉट कि आई एम डूइंग, वो मेरे लिए मुझे लगता है कि दिस इज़ समथिंग दैट्स गोना हेल्प देम, बट फॉर समबडी who perhaps have not,
کیا کہتے ہیں جس کو اس کا آئیڈیا نہ ہو وہ شاید اس کو اس طرح سے پرسیو نہیں کرتا. تو I'm gonna tell you the things that I think are life skills, اور جو چیزیں ایسی ہیں جو کہ مجھے لگتا ہے کہ I teach them, اور اگر I'm not there تو they can handle their lives. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلی چیز جو آتی ہے جو کہ میں نے بہت جس کو کبھی کبھی مجھے بھی بہت اس چیز پہ ہوتا ہے کہ یار مجھے کوکنگ نہیں آتی تھی. میری امی کو یہ تھا کہ بھائی یہ پڑھتی ہے اور اس کو پڑھنے دو, اس کو کز آئی یوزڈ ٹو گیٹ گڈ مارکس, تو شی واز لائک کہ اس کو پڑھنے دو, کوئی بات نہیں, کوئی وہ بھی ان کا بھی یہی تھا کہ جب اس پہ پڑھے گی تو اس کو آ جائے گا. لیکن میں نے یہ تجربہ, میں نے اپنی زندگی میں یہ دیکھا, مجھ پہ پڑھی تو مجھے آیا تو صحیح لیکن بہت عرصہ لگا, مجھے بہت ٹائم لگا. کوکنگ کیم ویری ہارڈ ٹو می, اور مجھے تقریباً کم سے کم 10 سال ہر روز میری کوکنگ میں سے ارشد نے نقص نکالنے ہوتے تھے کہ بھائی یہ کیا سالن سے ایک طرح بھنا نہیں ہے, سالن میں مسالے کم ہیں, سالن میں فلانا نہیں ہے, سالن میں ٹھمکا نہیں ہے. مطلب دے واز آئی کیا فیوریس کی یار کیا اتنا وہ کر کے ٹائم لگا کے سب کچھ کیا. اللہ بھلا کرے اس یوٹیوب کا, جس میں پہلے آتے تھے کوکنگ شوز بھی آتے تھے لیکن پیپل یوز ٹو اونلی ٹیچ. میں نے ذائقہ جب شروع ہوا چینل تو میں نے باقاعدہ ایک کاپی بھر دی ریسیپیز نوٹ کر کے, بٹ آئی ریئلائزڈ کہ دیٹس آل ڈفرینٹ طرح کے انگریڈینٹس جو آپ کو عام طور پہ ملتے بھی نہیں ہیں. اور چکن ہر چیز کے اندر چکن, یو آر ناٹ کوکنگ چکن ایوری ڈے, آپ نے روزمرہ کے کھانے کیسے بنانے ہیں, دیٹ واز ناٹ دیئر. سو اٹ ٹک می ٹائم, ٹھیک ہے. اور آپ کو کوئی نہیں سکھاتا. ہم اس سنڈے کو بھی ان کی امی سے بات ہو رہی تھی تو شی واز سیئنگ کہ کوئی نہیں سکھاتا آپ کو. اب شی واز سیئنگ کہ اب کوئی ایکسکیوز نہیں ہے, اب تو جو چاہیے جو سیکھنا ہے آل اوور دا ورلڈ آپ کو جو ہے وہ لوگ سکھا رہے ہیں یوٹیوب کے اوپر, تو اب ہمارے پاس کوئی وہ نہیں ہے, ایکسکیوز نہیں ہے. سو دیٹس اے گڈ تھنگ آئی وڈ سے فار مائی کڈس ایز ویل. ان کو بھی کوئی چیز بنانی ہوتی ہے تو دے آلویز لک ایٹ یوٹیوب. لیکن جو میں نے ان کے ساتھ کیا وہ یہ کہ آئی نیور اسٹاپ دیم فرام گوئنگ ان ٹو دا کچن. وہ ہمیشہ یار یہ بھائی صاحب آپ کہیں اور جا کے بی کر لیں. از اٹ اے مچھر ہی اور ہاں میں نے ان کو کبھی کچن ایون کہ مادی بہت چھوٹی سی اس نے چلنا بھی شروع کیا تھا تو شی یوز ٹو کم ٹو می اینڈ شی واز لائک کہ کیونکہ ہمارے کمرے کے ساتھ ہی کچن تھا, اٹیچ کچن تھا, تو شی یوز ٹو کم اور سٹ آن دا اسٹیئرس. اور مادی جو ہے وہ میرے ساتھ پراپر مل کے کھانا بنا. ابھی بھی اف آئی ایم ان دی کچن, اگر میں نے ہانڈی بنانی ہے, میں روٹیاں بھی بنا رہی ہوں, تو یہاں پہ لڑائی ہو رہی ہوتی ہے کہ کون ماما کے ساتھ کس نے روٹیاں سیکھنی ہے. تو دے آر آلویز سو ایکسائٹیڈ, بوتھ آف دیم آر سو ایکسائٹیڈ ٹو بی ان دی کچن. اور آئی نیور کبھی میں نے ان کو فورس نہیں کیا کہ دس از سم تھنگ دیٹ یو ہیو ٹو ڈو, اور یا میں نے ان کو کبھی منع نہیں کیا کہ آپ نے کچن میں نہیں جانا یا گن مچاؤ گے یا فلانا ہے. تو دس از سم تھنگ دیٹ آئی ہیو گیون دیم زیرو. جب سے وہ شروع ہوئے ہیں جب سے دے اسٹیپ ان ٹو دا کچن, دے ہیو دس لبرٹی ٹو بی ان دا کچن. کچھ بھی بنانا ہے دے ڈو اٹ. اور مجھے لگتا ہے یہ لائف اسکل ہے, اور دس از سم تھنگ دیٹ از گوئنگ ٹو ہیلپ دیم a lot in life, کیونکہ آپ نے کھانا 2 سے 3 ٹائم روز کھانا ہے. اگر آپ خود کہیں پہ جا کے ایز اے اسٹوڈنٹ رہ رہے ہیں, اگر آپ کسی آفٹر میرج یو آر ود somebody, you have to cook, ٹھیک ہے. دس از سم تھنگ دیٹ یو ہیو ٹو ڈو ایون اف یو میجورٹی آف دا ٹائم یہ بھی ہے, ایون اف یو آر اے بوائے اور اے گرل, دیر از نو ڈسٹنکشن. اف یو نو کوکنگ تو آپ بہت ساری چیزیں, آپ پیسے بچا سکتے ہیں, آپ اپنی ہیلتھ بچا سکتے ہیں. تو کوکنگ از اے ونڈرفل اسکل. اگین وہ جو سارا سال جب مجھے نہیں پکانا آتا تھا کہ وہ چیز ہوتی تھی اچھا آپ یہ کیسے پکانی ہے, اور کوئی ہے بھی نہیں بتانے والا سمجھانے والا. آئی ریممبر ایک دفعہ مجھے زردہ بنانا تھا, آئی کالڈ مائی فرینڈ, میرے آفس کی فرینڈ تھی, مجھے یاد تھا کہ بھی اس کی شادی ہوئی نہیں, اور وہ کہتی ہے کہ میری ساس بہت اچھے کھانے بناتی ہیں, اور اس کی ساس اتنی لولی تھی کہ وہ خود بھی بہت اچھے کھانے بناتی ہیں اور وہ اس کو سکھاتی بھی ہیں. اٹ از
such a blessing. تو I called her, I was like یار مجھے زردہ بنانا ہے بٹ مجھے پتہ نہیں ہے کیسے بنانا ہے. And then she was like اچھا میں بات کراتی ہوں. کوئی ہماری آدھا ایک گھنٹہ بات ہوئی اور آنٹی نے اپنے تجربے شیئر کیے. آنٹی نے بتایا, آنٹی نے کہا جب میں بھی میری 18-19 سال میں شادی ہوئی تھی اور she said مجھے بھی کچھ نہیں بنانا آتا تھا, میں روٹیاں بنا کے جی سائڈ ایک میں نے وہ رکھا ہوا تھا, بیگ رکھا ہوا تھا بڑا سارا جس میں میری روٹی صحیح نہیں بنتی تھی تو وہ میں نے چھپا کے اس میں ڈال دیتی تھی. تو شی واز لائک کہ مجھے کچھ نہیں بنانا آتا تھا. اور یہاں پر تو پراپر کچھ لوگوں کی شادیاں جو ہوتی ہیں وہ پراپر کھانے والے لوگوں کے بیچ میں ہوتی ہیں, جو کہہ رہے ہوتے ہیں, جو فرمائشیں کر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی آج کھیر بنا دیں, آج کچیلا بنا دیں, آج فلانی نہاری بنا دیں, یہ کر دیں. تو ایک بندہ جس نے کچن میں پاؤں نہ رکھا ہو اس کے لیے بہت مشکل ہو جاتی ہے چیزیں. سو اس چیز کو آئی وانٹڈ ٹو کمپنسیٹ فار مائی کڈس. اور میرے آئی واز لکی کہ دے ور ہیپی ٹو بی ان دی کچن. کوکنگ کی بات بہت شروع میں ہمیشہ سے, جس کے میرے بچے تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں تو آئی آلویز انکریج دیم ٹو کلین آفٹر دیم. بیڈ ٹھیک کیسے کرنا ہے, ٹیبل صاف کیسے کرنی ہے, ایک بچے نے اگر کھانا لگایا تو دوسرا بچہ سارے برتن سمیٹ کے آئے گا, کلیننگ آف دا ہاؤس, جھاڑو کیسے دینا ہے, فرش کیسے صاف کرنے ہیں, پوچھا کیسے پھیرنا ہے, واش روم کیسے صاف کرنے ہیں, لانڈری کیسے کرنی ہے, برتن کیسے دھونے ہیں. دیز آر آل دا تھنگس دیٹ آئی ٹیچ دم. ٹھیک ہے, اور دس از سم تھنگ دیٹ آئی وانٹ دم ٹو ڈو. ٹھیک ہے, دے وڈ لائک کہ نہیں اگر میں نہیں کرنا تو یہ نہیں, یار یہ تو کرنا پڑے گا, یو ہیو ٹو ڈو دس تھنگ. ٹھیک ہے, اور سم ٹائمز آپ کو ہوتا ہے کہ یار ڈیوٹیز ہوتی ہیں, اور سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے آپ کو یو فیل لائک کہ یار یہ میں وہ تو نہیں کر رہا, اپنے بچوں پہ ظلم تو نہیں کر رہا. I would tell you, you are doing them a favor کہ آپ ان کو یہ چیزوں سے پہلے سے ہی ان کو سکھا رہے ہیں. You are doing them a great favor. So میں آپ کو بتا رہی تھی کہ میں اپنے بچوں میں بڑا ظلم کرتی ہوں. میری ایک فرینڈ ہے, اس کی امی کہتی ہیں, انہوں نے میری کچھ ویڈیوز دیکھی مادی کے کام کرتے ہوئے, لائک نادیہ ایتے چائلڈ لیبر ہے گی تے بچیاں چھوٹے چھوٹے بچیاں کو تو کام کرانی ہوندی ہیں. سو یا دس از واٹ آئی ڈو. اور یہ بچپن سے, مناہل بھی جب چھوٹی تھی تو مناہل کا بھی فریج کے اوپر ایک ٹائم ٹیبل ہوتا تھا, شی ہیڈ ٹو کلین تھنگس. اور اب اس کی ہمیں کوئی ایسے ڈیفائن نہیں کرنا پڑتا کہ مناہل آج آپ نے یہ کام کرنا ہے یا میں نے یہ کام کرنا ہے. اب جس طرح آج یہ ہوا کہ آئی واز ڈیپ کلیننگ مائی ہاؤس. وٹ آئی ڈو, ایک قسم کا ڈیپ کلیننگ آئی ڈو ایوری ڈے, بٹ آج نا مجھے کچھ خاص ہی شوق چڑھا ہوا تھا. تو آئی اتنی دیر میں ارشد آ کے, حالانکہ میرا کام شام نیچے شاید میں کچھ کر رہی تھی, تو ہی کیم. اور میں نے ابھی سوچا, میں نے کہا میں ابھی جاتی ہوں اوپر, تو روٹی بنانی تھی میں نے اوپر جا کے. تو مجھے پراٹھوں کی, دیسی گھی کے پراٹھوں کی جو ہے نا وہ خوشبو آئی. تو میں نے کہا یار یہ کون بنا رہا ہے پراٹھے, یعنی ابھی دے نیو کہ ابھی ماما کو ٹائم تھوڑا لگ جائے گا اور بابا آگے ہیں, بابا کے پاس ٹائم کم ہوگا. تو مناہل واز میکنگ پراٹھے. اور اسی طرح اس کو پتہ, چھوٹی کو پتہ ہے کہ بھئی اگر بھا نے یہ کام کرنے ہیں تو شی وڈ سیٹ دا ٹیبل, اور دس از ہاؤ دے, یعنی نوبڈی ہیز ٹو سے کہ یار تم یہ کر لو یا تم یہ کر لو. تو دنوں کہ کیا کرنا ہے. اینڈ لوگ سمجھتے ہیں, سم ٹائمس پیپل آسک می کہ ناطیہ آپ جاب بھی کر لیتی ہو, آپ پڑھ بھی لیتی ہو, گھر کو بھی سنبھال رہی ہوتی ہے, بچوں کو بھی پڑھا رہی ہوتی ہے, ہاؤ ڈو یو مینیج یور ٹائم اینڈ روٹین. اینڈ میرا آنسر یہ ہوتا ہے کہ دس از ناٹ می الون, یہ اٹ از اے ٹیم ورک. ہم ہر بندہ جو ہے نا وہ ایک دوسرے کو لفٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. اسپیشلی مائی گرلز دے لفٹ می کہ یار اگر ماما کو یہ چیز کرنی ہے, I can study because of them. And this is a team work. اور ہمیں ہر کسی کو پتہ. اب آج کل ہم لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ جو چیزیں ماما کو آتی ہیں, ماما از گوئنگ ٹو ڈیڈیکیٹ ٹو بھا, اور بھا کو جو چیزیں آتی ہیں, سیکھی ہیں بھا نے, جو اس کو کرنا آتا ہے وہ مادی کو. بھا نوز بیکنگ, بھا نوز ہاؤ ٹو میک گڈ سوپ, اور تورتیجاز کیسے بناتے ہیں, تو شی از گوئنگ ٹو ٹیچ مادی.
तो मादी होती है हमेशा किचन में जब वो ये काम कर रही होती है, तो शी शी इज़ लर्निंग दीज थिंग्स फ्रॉम हर सिस्टर। और जो चीज़ें मुझे आती हैं वो मैं अपने बच्चों को डिलिबरेटली सिखा रही होती हूँ कि दिस इज़ हाउ यू डू थिंग्स। और इसी तरह देयर इज़ वन थिंग दैट इज़ लेफ्ट विच इज़ सोइंग, आई नो हाउ टू सो। और मैंने अपनी मशीन जो है वो कुछ दिनों तक बाहर निकाली है, देन आई एम प्लानिंग टू हेल्प मादी सो फ्यू थिंग्स, क्योंकि मादी को ज़्यादा शौक है मिनाहिल से ज़्यादा। बट मिनाहिल ऑल्सो सेड कि शी वांट्स टू नो कि मैंने अपने कपड़े कैसे रिपेयर करने हैं, तो आई एम गोना टीच देम सोइंग इज़ वा। इसमें एक और चीज़ आती है, जब हम क्लीनिंग की बात कर रहे थे, तो वी हैव 3 cats। तो cats इज़ लाइक हैविंग cats इज़ प्रीटी मच लाइक हैविंग किड्स। तो उनका खाना, दिस इज़ समथिंग दैट मिनाहिल मैनेजेस। और उनका लिटर जो साफ़ करना है, दिस इज़ समथिंग शी नोज़ कि एवरी डे 2 जगह पे लिटर पड़ा होता है, तो 2 जगह पे उसने जाके सुबह सुबह उसको साफ़ करना होता है। आज मादी हेल्प्ड अस क्लीनिंग द लिटर। शी वाज लाइक, शी केम अप टू मी हरसेल्फ एंड शी वाज लाइक कि मामा आज मैंने लिटर साफ़ करना है। देन आई सेड कि उसको उठा के पहले छत पे लेके जाओ, और फिर शी वाज क्लीनिंग द लिटर। तो व्हेनेवर शी इज़ विलिंग टू डू समथिंग, आई ऑलवेज से कि हाँ यार तुम कर लो कोई नहीं, कहीं पे कोई मसला आएगा, आई एम देयर, आई एम गोना हेल्प हर आउट। दो जब ये सारी चीज़ें कर रहे होते हैं, आई एम देयर, आई एम लुकिंग एट देम, और जहाँ पे कहीं कोई मसला होता है, आई हेल्प देम आउट। तो दिस इज़ द थिंग, these are the things that नो कि हर दफ़ा हर रोज़ these are the things which need to happen, और they do these things। एक बहुत important चीज़ जो है, that is finances। अब ये होता है, एंड दिस इज़ बिन स्टार्टिंग 5, 7, 10 महीनों से हम लोग ये काम कर रहे हैं, बल्कि इससे ज़्यादा ही हो गया। जो ग्रॉसरी की जो लिस्ट बनती है, जब अरशद रात को फ़ोन भी करते हैं और कहते हैं कि अगर कुछ आने वाला है तो बता दो, तो मादी इज़ द वन हु नोज़ कि हमारे घर में क्या चीज़ नहीं है, फ्रिज में क्या चीज़ ख़त्म हो गई है। और शी टेल्स हर बाबा की, क्योंकि वो मेरा जॉब का टाइम होता है, तो समटाइम्स आई एम बिज़ी, तो दे टेल देयर फादर कि क्या चीज़ आने वाली है। इसके अलावा जब ग्रॉसरी की लिस्ट बनती है तो ये दोनों बहनें ही बनाती हैं। क्या सारे ड्रॉर्स को चेक करना, फ्रिज को चेक करना, और देखना कि कहाँ पे कौन सी चीज़ चाहिए है, दे आर रिस्पॉन्स, आई डोंट डू दैट एनी मोर। और इसके अलावा बाबा जो भी ख़र्चा होता है, जो कि मुझे वो देते होते थे पहले, अब वो रोज़ आके इनको देते हैं। सो मादी इज़ द वन हु इज़ टेकिंग केयर ऑफ कितने पैसे आए हैं, उसमें से अगर हमें अगर कोई चीज़ कोई पैसे चाहिए हैं, तो भाग को कोई पैसे चाहिए हैं, तो शी इज़ द वन हु नोट्स डाउन एवरीथिंग कि किसको पैसे मैंने दिए हैं और कितने पैसे मेरे पास टोटल पड़े हैं। तो शी इज़ द वन हु इज़ टेकिंग, शी इज़ आवर कैशियर। सो आई वाज टेलिंग यू कि इट इज़ सो एक्साइटिंग। मेरे लिए भी बहुत कुछ मुझे भी सीखने को मिलता है जब मैं इनको कुछ सिखाती हूँ, तो आई गेट सरप्राइज कि यार किस तरह अगर हम छोटी छोटी, आई डू नो वन थिंग कि अगर आप अपने फाइनेंसेस को नोट करते हैं तो दे आर सो मेनी अदर थिंग्स दैट यू नोटिस्ड। ठीक है, तो इसी तरह मैंने उसको एक बना के दी हुई है शीट, जिसमें शी हैज़ टू राइट द डेट कि कितने पैसे बाबा ने दिए हैं, वो क्रेडिट होंगे, वो अमाउंट क्रेडिट होगी, और जितने पैसे अगर कोई मांगेगा आपने उनको देने हैं तो वो आपने डेबिट में लिखने हैं, ताकि यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द बैंक, यू आर कैशियर ऑफ द बैंक। तो इसके साथ साथ आई नोटिस कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप बच्चे को मैथ्स में सिखा सकते हैं, जो कि आपने जो वर्ड प्रॉब्लम्स में आप सिखाते हैं, तो यही हम कहते हैं। अच्छा, आप अगर इफ़ यू हैव दिस मच अमाउंट, अगर आपको लगता है कि आपने आपका जो सेट गोल है बाय द एंड ऑफ द मंथ, अगर आपने इतने पैसे रखने जमा करने हैं, तो आप को और कितने पैसे करने पड़ेंगे। अगर आपने इतने पैसे और करने हैं, तो आपको क्या लगता है ऑन एवरेज आपके पास पर डे कितने पैसे आने चाहिए। आप उसका टोटल करो, देखो मैच कर रही है, अमाउंट्स मैच हो रही हैं। अगर क्रेडिट का टोटल है, डेबिट का टोटल है, उसमें से इसी आपने सब चीज़ें करेक्टली नोटिस की हुई हैं, नोट डाउन की हुई हैं। तो दिस थिंग एक्चुअली हेल्प्स देम जॉट डाउन थिंग्स, अंडरस्टैंड कि अब इट्स नॉट, ऐसे नहीं होता था कि वो हर रोज़ आके उसको पैसे देते हैं, बट थिंग इज़ कि जैसे खर्चा देते हैं, तो नाउ शी आस्क, शी इज़ लाइक ओके, मैं फिर खाता, हम उसको कहते हैं ये तुम्हारा खाता है, एंड शी गोज़ लाइक कि
पापा फिर आज के खाते के पैसे, एंड the moment we ask her कि हम इतने पैसे चाहिए, तो she ask us कि क्या वजह है, किस लिए चाहिए है, ठीक है, आप लोग दूसरा कहीं से चेंज इकट्ठा करें, कहीं और देखें, अगर आपको वहाँ से मिल जाते हैं तो वो पैसे यूज़ कर लें. She is getting aware of how money works, and we take both of them to the banks. हम जब भी बैंक जाते हैं, जैसा मैंने आपको कहा कि मनाहिल ने अपनी फ़ीस ओ लेवल्स की सारा प्रोसीजर उसने खुद अपना किया था, तो इसी तरह वी टेक देम टू द बैंक एंड टू अंडरस्टैंड कि यार हाउ दीज थिंग्स वर्क, सो दे डोंट फील ये चीज़ें उनको एलियन ना लगे. एंड we teach them. हर दफ़ा जब ATM पे हम जाते हैं तो they go with us, they use the ATM, they know कि किस तरह से उन्होंने उसको ऑपरेट करना है. और one other thing that we're doing is with Madi is 8.5, तो हमारे घर के जितने भी सारे बिल्स हैं, पानी, गैस, बिजली, ये सब हम ऑनलाइन पे करते हैं. तो शी इज़ द वन जिसको अरशद बताते रहते हैं कि यहाँ पे बिल की टोटल अमाउंट लिखी हुई है, ये हमने इसके अंदर एंटर करना है, तो उसके बाद जो है वी आर गोइंग टू पे आवर बिल. तो these are the things, these are the basic, मुझे लगता है कि ये बेसिक स्किल्स हैं जो कि हम अपने बच्चों को सिखा सकते हैं, और हमें ख़ुद भी आने चाहिए. बीइंग अ वुमन हमें ख़ुद भी आने चाहिए ये सारी चीज़ें आज के दौर में. These are the things we should know कि how we operate in outside world. इस तरह से जितनी ज़्यादा नॉलेज हमें होती है, जितनी अंडरस्टैंडिंग होती है, किसी को हमें स्कैम करना, हमें बेवकूफ़ बनाना आसान नहीं रहता उनके लिए. And it is important. Now I'm addressing those men who are listening to my videos. It's very important. अगर आप अपनी घर वाली को, अपनी अदर हाफ को एम्पावर करते हैं, आई नो कि अरशद मुझे हर जगह लेके जाता है. इट्स फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे ही टेक्स मी एवरी डे एवरीवेयर. जब मैंने लैपटॉप लेना है, मैं हफीज़ सेंटर में मुझे साथ लेके जाते हैं, हालांकि दिस इज़ इंटायर मेंस वर्ल्ड, ठीक है, वहाँ पे मैंने हार्डली कोई औरत देखी है, but I always go with him. घर बना, बैरिया के ऑफिस हम जितनी दफ़ा गए, यहाँ कितने भी ऑफिस, सोसाइटी के ऑफिस हो गए, क्या अगर हमने वी हैव टू बाय प्रॉपर्टी फ्रॉम समबडी, वी गो देयर, ही टेक्स मी. या अगर वहाँ पे मेरा कोई काम भी नहीं है, ही वुड ऑलवेज टेक मी विद हिम. हमने कुछ चीज़ें कंस्ट्रक्शन कराई है, ही वुड टेल मी एवरीथिंग कि ये चीज़ इस तरह से, ही वुड आस्क मी टू गो एंड बाय थिंग्स माई सेल्फ. और आई नो कि मुझे नहीं होता इतना the way he understands things, but he taking me along gives me a lot of knowledge कि how things are working outside. और अगर I have to operate on my own, तो मुझे पता होगा, मुझे पता है कि मैंने किससे किस तरह से बात करनी है, किससे किस तरह से बार्गेन करना है, चीज़ों की क्वालिटी किस तरह से पता करनी है, ये सारी चीज़ें. He is the one, we grew up actually together, and I think he is very street smart. और बहुत सारा कुछ जो मैंने सीखा है, बहुत सारी चीज़ें जो मैं आपको अपनी वीडियो से बताती हूँ, 80 to 90% are the things that I learned from him. और he बहुत जगह पे मुझे इस चीज़ का ना बहुत एहसास होता है कि what he did with me is not something that many men do with their wives. वो उनको उस तरह से इन्वॉल्व नहीं करते अपनी एक्सटर्नल लाइफ के अंदर जितना उनको इन्वॉल्व करना चाहिए. Well, I don't know, perhaps this was a bit difficult for me to explain. I don't know how to put my thoughts into proper words, but crux इसका ये है कि I really respect my husband, and I really admire my husband for giving me an opportunity to learn. मुझे वो एक्सपोजर देने के लिए, मुझे इतना कॉन्फिडेंस देने के लिए कि I can be in the company of people who mean business, and I can be there and I can learn from them and I can observe them and I can be a part of that gathering. And that whole exercise actually turned me into a man myself. So this is a very empowering thing. This is what I'm saying कि अगर आप
if you are a woman and your husband is the one who gives you this kind of opportunity, it is, take it. It is important. Or if you are a man who's listening to me and you have a wife, and you make sure that you involve her in your daily external matters, which is, آپ جب اپنے بیوی کو پاور دیتے ہیں، امپاور کرتے ہیں، اپنے بچوں کو امپاور کرتے ہیں، تو بیسکلی آپ اپنے آپ کو امپاور کریں. آپ اپنی پاور کو بہت زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. اٹ گیٹس ملٹیپلائڈ ود لائک 1000 and million. تو آپ کی پاور زیادہ ہو رہی ہوتی ہے. اگر آپ کا خاندان پاور میں امپاور ہو رہا ہوتا ہے تو آپ کی پاور زیادہ ہو رہی ہوتی ہے. دس از امپورٹنٹ. بے شک I love my children, that's why I make them work. I love my children, that's why I make them understand difficult money concepts. ٹھیک ہے. So that is the thing, and I think perhaps this is something that I wanted to share with you today. And thank you very much for listening to me, and you have a great day. Bye.